वो मेरी पुरसुकून सी जिंदगी में किसी रोलर कोस्टर के राइड की तरह आदम की थी, जिसने मेरी जात को कुचल कर रख दिया था। मेरा वक़ार रेजा रेजा हो चुका था और मेरी इज्जत दो चार लोगों की नज़रों में थी, खाक में मिल गई थी। वो बहार रुत में खिलने वाले नौ उम्र गुलाब के जैसी लड़की मुझे अपनी ज़ात में छुपे कांटों से लहू लुहान कर गई। मेरी बर्बादी के दिनों की शुरुआत वहाँ से हुई, जब मैं अपनी फूफो के घर शहर में पढ़ाई के लिए रिहाइश पजीर था। मैं जो गाँव का सीधा सादा सा लड़का था, सीधी मांग निकाल कर नाक की सीध में चलता था, मगर पढ़ाई लिखाई से बड़ा लगाव था मुझे। माँ बाप का इकलौता बेटा था, जिसके मुतालिक बचपन से ही मेरी भली मानस माँ ने ये ख्वाब देखे थे कि बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा। ये मेरी माँ का ख्वाब था, क्योंकि गांव की माएँ ज़्यादा से ज़्यादा ऊंचे ख्वाब अपनी औलाद को डॉक्टर बनाने के ही देखती हैं, क्योंकि दूसरे शोबा जात के मुतालिक उनका इल्म ज़रा नाकिस सा होता है। मेरी माँ ने भी यही ख्वाब देखा था कि मेरा जुल्फ़िकार डॉक्टर बनेगा। अब्बा तो कोई भी ख्वाब मेरे मुतालिक देखने से पहले ही आंखें मूंद गए थे। फिर मैंने कमर कस ली, गुल्ली डंडा और कंचे खेलने से परहेज करने लगा। सारा सारा वक्त किताबों में सर दिए रखता। जब कॉलेज जाने की उम्र हुई तो मसला ये था कि रोज़ाना 2 घंटे बसों में ख्वार नहीं हो सकता था। बहुत थक जाता था, पढ़ाई के लिए वक्त नहीं बचता था। इसलिए मेरी माँ ने यह फ़ैसला किया कि मैं शहर में फुफ्फू के पास रहूं, क्योंकि उनका घर कॉलेज से कुछ ही फासले पर था। इस तरह से मेरे आने जाने का टाइम बच सकता था और मैं पढ़ाई में अपना ठीक ठाक वक्त लगा सकता था। मगर मैंने अम्मा की बात पर एतराज़ किया था, क्योंकि मैं आज तक अपने घर के अलावा किसी दूसरे घर में नहीं रहा था। मैं शुरू से ही खुददार तबीयत का मालिक था। मुझे ये पसंद नहीं था कि मैं किसी पर बोझ बन के रहूं। मगर अम्मा ने तो फूफो को फ़ोन भी खड़का लिया था। मेरे अब्बा की एक ही बहन थी जिनकी शादी शहर में हुई थी। उनका शौहर इस दुनिया में नहीं रहा था। वो अपनी एक कम उम्र बच्ची के साथ शहर में रहती थी। अम्मा ने कहा कि जुल्फ़ी तू क्यों फ़िक्र करता है, मैंने सब संभाल लिया है। तेरे आने की खुशी में तेरी फुप्पो निहाल हुई जा रही है। तुझे शायद याद नहीं होगा, क्योंकि तू उस वक्त बहुत छोटा था। तेरी फुप्पो ने तुझे अपनी गोद में पाला था। बड़ी प्यार करने वाली औरत है। मुझे तो फुप्पो से मिले हुए भी एक अरसा गुजर गया था, इसलिए मुझे अंदाज़ा नहीं था कि फुप्पो मुझसे किस कदर प्यार करती थी। मगर अम्मा की बात पर यकीन करने के अलावा और कोई चारा नहीं था। वैसे भी माएँ तो हर बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करती हैं, मगर अम्मा ने मुझे कायल कर ही लिया था। वैसे भी मैं थकन से चूर हो जाता था। मेरे लिए कॉलेज से वापस आकर पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता था। फूफो शहर में अकेली रहती थी अपनी बेटी के साथ, इसलिए उन्होंने कहा कि अच्छा है, जुल्फ़िकार इधर आ जाएगा, घर में एक मर्द होगा, तो फिर औरत को मज़ीद तहफ़्फ़ुज़ रहता है। और अम्मी तो इस बात पर तुल गई कि मुझे शहर भेजेंगी। मैंने कहा मैं शहर चला गया तो आपको पीछे से कौन संभालेगा? कहने लगी मैं कोई बच्ची थोड़ी ना हूँ। अभी तक तुझे बड़ा किया है, संभाला है, तो फिर अपना भी ख्याल रख सकती हूँ। मेरी माँ ने मेरा सारा सामान बैग में डाला और मुझे घर से चलता किया। जाने से पहले वो देसी घी की पिन्नियाँ बनाकर मेरे बैग में डालना नहीं भूली थी, क्योंकि फुप्पो को वो बहुत पसंद थी। अम्मी चाहती थी कि मैं फुप्पो के लिए तोहफे के तौर पर लेकर जाऊँ, ताकि वो मेरा और भी ज़्यादा ख्याल रखे। सारा रास्ता देसी घी की स्मेल मेरे बैग से निकलती रही, मगर अम्मा की बात को भी तो टाला नहीं जा सकता था। खुदा खुदा करके मैं फुप्पो के घर पहुंचा। फुप्पो तो मुझे देखकर वाकई वारी सदके होने लगी। उन्होंने मेरा माथा चूमा, मुझे गले से लगा लिया। मैं फुप्पो को काफ़ी अरसे के बाद देख रहा था, क्योंकि वो तो शहर की ही होकर रह गई थी। उन्हें अब गांव का माहौल सूट नहीं करता था। कभी कभार ईद बड़ी ईद पर ही आती थी और 5 मिनट हमारे घर बैठकर चली जाती थी। बहुत ही यंग और स्मार्ट सी थी। इस उम्र में भी अपने आप को फिट रखा हुआ था। मुझे फूफो को देखकर बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि उनसे बहुत ही पॉजिटिव किस्म की वाइब्स आ रही थी। इसलिए मैं एकदम कंफर्टेबल सा हो गया। फूफो का घर इंतहाई छोटा था, मगर बहुत खूबसूरत था। हमारी तो गांव में एक बड़ी सारी हवेली थी, जिसमें मैं और मेरी माँ रहते थे। 2 कमरों के आगे बड़ा सा बरामदा था, मगर यहाँ पर तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं था। तंग तंग से कमरे थे, उनके साथ अटैच वॉशरूम्स। मुझे फुप्पो के घर को पहली नज़र देखकर एक घुटन का एहसास हुआ था, मगर मजबूरी थी। बसों के सफ़र और धक्के खाने से तो बेहतर था
کہ میں یہاں گھر میں سکون سے پڑھ سکوں، کیونکہ پھپھو نے مجھے ایک الگ کمرہ دے دیا تھا۔ کمرہ بہت چھوٹا سا تھا، مگر ضرورت کا ہر سامان کمرے کے اندر موجود تھا۔ پھپھو نے جب مجھے کمرے میں بٹھایا اور ٹھنڈا پانی پلایا تو ایک دم سے ڈور بیل بجی۔ پھپھو کہنے لگی یقیناً کشف ہوگی، وہ اپنے اسکول سے واپس آئی ہے، میں دیکھتی ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ باہر کو چلی گئی۔ میں کشف کو جانتا تھا، وہ ان کی لاڈلی بیٹی تھی جو کبھی کبھار گاؤں بھی آ جا کرتی تھی۔ اس نے 2 چٹیاں بنائی ہوتی تھیں اور ہر چیز کو گھورتی رہتی تھی۔ عجیب سی نکچڑی سی لڑکی تھی، اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا چیز سمجھتی تھی، حالانکہ اس کی عمر ایسی چیزوں کو سمجھنے والی نہیں تھی۔ خیر مجھے کیا لینا دینا، اسی لیے میں ریلیکس ہو کر ٹھنڈا گلاس پانی کا پینے لگا۔ دروازے کی جھیری سے مجھے اس کا پسینے سے تر چہرہ نظر آیا۔ وہ اسکول یونیفارم میں بالکل پسینے سے بھیگی ہوئی تھی۔ جلدی جلدی اپنے کمرے میں جانے لگی۔ مجھے حیرت ہوئی تھی، وہ کافی زیادہ بڑی ہو گئی تھی اور کتنا بدل گئی تھی۔ گوری چٹی تو وہ پہلے ہی تھی، مگر اب اس کا حسن اور بھی زیادہ مہک رہا تھا۔ میں نے گلاس کا پورا پانی ختم کرنے کے بعد گلاس میز پر رکھ دیا۔ فریش ہونے کے لیے واش روم چلا گیا۔ میں جانتا تھا کہ مجھے ایڈجسٹ ہونے میں کچھ دن لگ جائیں گے، کیونکہ میں اجنبی ماحول میں بڑی مشکل سے ایڈجسٹ کیا کرتا تھا اور کسی سے بہت کم ہی گھلتا ملتا تھا۔ ساتھ والے کمرے سے اونچی اونچی آوازیں آنے لگی، یقیناً پھپھو اور کشف کے بولنے کی آوازیں تھیں۔ نہ جانے کس موضوع پر بحث ہو رہی تھی۔ میں نے نہ تو کان لگائے، نہ مجھے جاسوسی کرنے کی عادت تھی۔ اپنے بیڈ پر دراز ہو گیا، جو کہ سنگل بیڈ تھا۔ کمرے میں اے سی چل رہا تھا، اس لیے مجھے گرمی کا ذرا بھی احساس نہیں ہو رہا تھا اور ایک سکون سا روح میں اترتا محسوس ہوا۔ مگر جو سکون اور اطمینان پیپل کی چھاؤں کے نیچے منجی بسترا لگا کر لیٹنے میں تھا، اس کا کوئی نعم البدل نہ تھا۔ مجھے اچانک سے گاؤں کی ٹھنڈی ہوا یاد آنے لگی اور میں کب گہری نیند سو گیا مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ میں جب اٹھا تو رات گہری ہو چکی تھی۔ مجھے ایک دم سے افسوس ہوا کہ میں آتے ساتھ ہی سو گیا۔ پھپھو نہ جانے کیا سوچیں گی۔ مجھے محسوس ہوا میرے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں، وہ مجھے کافی زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی۔ میں دبے قدموں کمرے سے اٹھا اور باہر جانے لگا۔ لاؤنج میں نیم اندھیرا سا تھا۔ میں پھپھو کو ڈسٹرب کرنا تو نہیں چاہتا تھا، مگر بھوک سے برا حال تھا، اس لیے سوچا کہ کمرے کا دروازہ بجا دیتا ہوں۔ مگر پھر مجھے یہ اخلاقیات سے گری ہوئی بات لگی کہ وہ سو رہی ہوں گی اور میں دروازہ بجانے لگ جاؤں، اس لیے میں خود ہی لاؤنج سے کچن کے اندر چلا گیا، جو کہ بہت ہی چھوٹا سا تھا، مگر ہر چیز سلیقے اور نفاست سے رکھی ہوئی تھی۔ میں نے لائٹ جلائی تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں کہ میری بھوک مٹ جائے۔ اچانک ہی میری نظر فریج پر پڑی۔ میں نے جیسے ہی فریج کھولنا چاہا، اوپر ایک چٹ چپکی پڑی تھی۔ میں نے اسے اتارا تو اس پہ لکھا تھا کہ کھانا فریج میں پڑا ہے، جب اٹھو تو گرم کر لینا۔ یقیناً یہ چٹ پھپھو نہیں لگائی ہوگی، وہ مجھے نیند سے جگانا نہیں چاہ رہی ہوں گی۔ میرے چہرے پر ایک مسکراہٹ سی پھیل گئی۔ میں نے کھانا نکال کے گرم کیا اور پیٹ بھر کر کھایا، کیونکہ کھانا بے حد لذیذ تھا۔ یقیناً پھپھو کے ہاتھ میں بہت ذائقہ تھا۔ کچن میں بھی ایک وال کلاک لگا ہوا تھا جس پر رات کے 10 بج چکے تھے۔ میں حیران ہوا کہ میں اتنی دیر تک کیسے سوتا رہا۔ میں شام کے 6 بجے یہاں پہنچا تھا اور اب 10 بج چکے تھے۔ مجھے چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی، کیونکہ میں چائے پیے بغیر نہیں سو سکتا تھا۔ میرے سر میں درد ہونے لگتا تھا، مگر مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں ہر چیز کی تلاشی لوں اور اپنے لیے چائے بناؤں۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی بھی فیصلہ کرتا، اچانک کچن کے باہر سے کسی کی آہٹ کی آواز آئی۔ میں ایک دم سے چونک گیا۔ مجھے لگا جیسے پھپھو آ چکی ہیں، مگر جیسے ہی میں نے کھڑکی سے باہر جھانکا، وہ کشف تھی، جو لاؤنج سے کچن کے اندر داخل ہو رہے تھے۔ میں ایک دم سے ہڑبڑا گیا، سیدھا کھڑا ہو گیا۔ وہ جیسے ہی کچن میں داخل ہوئی مجھے بغور دیکھنے لگی، کہنے لگی یہ کوئی ٹائم ہے کچن میں آ کر ڈنر کرنے کا؟ اس نے شاید میرے جھوٹے برتن دیکھ لیے تھے جو میں نے سنک میں رکھے تھے۔ نہ سلام، نہ دعا، نہ ویلکم، بس سیدھی سیدھی سی تنبیہ۔ اس کے ناک پر کافی زیادہ بل پڑ چکے تھے، ماتھے پر بھی سلوٹیں تھیں جن کو استری کرنے کی ضرورت تھی۔ میں نے کہا السلام علیکم، کیسی ہو کشف؟ تم سے مل کر بہت اچھا لگا۔ میں نے اخلاقیات اور مروت سے اس کو سلام کیا
और वो उल्टा मुझे घूरने लगी। कहने लगी, इतना पुरतकल्लुफ़ होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मम्मा ने मुझे बता दिया था कि तुम गाँव से आए हो और उनके बहुत ही लाडले और प्यारे भतीजे हो और तुमसे तमीज़ के साथ बात करनी है। वो उसी कांटदार लहजे में बोली, तो मैं मन ही मन में मुस्कुराने लगा, क्योंकि अगर ये तमीज़ थी तो जाने वो बदतमीज़ी करती हुई कैसी लगती होगी। कहने लगी, अब यहाँ खड़े क्यों हो, अपने कमरे में जाओ। मैंने कहा, चाय। एकदम से ही मेरे मुंह से निकल गया, हालांकि मैं किचन से बाहर निकलने ही लगा था। कहने लगी, चाय की तलब तो मुझे भी हो रही थी, इसलिए मैं किचन में चाय बनाने आ गई थी, क्योंकि मैट्रिक के एग्ज़ाम चल रहे हैं और मुझे रात गए तक स्टडी करनी होती है और बार बार मुझे चाय का कप पीना पड़ता है ताकि मैं जागती रहूं। उसने केतली उठाकर उसमें चाय का पानी डाला, गैस ऑन कर दिया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो चाय अपने लिए बना रही है या मेरे लिए, इसलिए मैं पेचो-ताप खाता खड़ा रहा। कहने लगी, खड़े क्यों हो, यहाँ कुर्सी पे बैठ जाओ, बस मैं चाय रेडी करती हूँ, तुम भी पी लेना। उसका लहजा वैसा ही काटदार था, मगर फिर भी वो मेरा ख्याल रख रही थी। मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। मैंने कहा, नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ, तुम भी तो खड़ी हो। मैं अब उससे नॉर्मल अंदाज में बातें कर रहा था, क्योंकि मुझे अब इसी घर में रहना था कुछ अरसे के लिए। मैंने कहा कि तुम्हारे आगे के क्या प्लान्स हैं, मैट्रिक के बाद क्या करोगी। कहने लगी, शादी। और मैं तो उसकी इस कदर बेबाकी पर जैसे सख्ते में आ गया। मैंने तो ये सवाल ऐसे ही पूछ लिया था ताकि कुछ मालूम हो सके कि उसके मुस्तकबिल के क्या ख्वाब हैं, वो क्या बनना चाहती है। मगर उसने तो बड़े ही धड़ल्ले से कह दिया कि दुल्हन बनना चाहती है। अब मैं बिल्कुल खामोश हो गया कि मज़ीद कोई भी सवाल करके मैं खुद शर्मिंदा नहीं होना चाहता था। मगर वो खुद ही बोलने लगी। कहने लगी, और चाहे जितना भी पढ़ लिया जाए, चाहे PhD कर ले, एंड पर तो शादी ही करनी होती है ना, अपना घर संभालना होता है और ये सब करना पड़ता है। वो बर्तनों की तरफ हाथ उठा कर कहने लगी, तो फिर अच्छा है कि इतनी तालीम हासिल करके सर क्यों खपाया जाए। एक ही तो ज़िंदगी होती है, जब करनी ही शादी है तो फिर इतनी ज़्यादा तालीम का क्या फ़ायदा। और मैं तो उसकी सोच पर हैरान रह गया। इतनी छोटी सी उम्र में वो किस कदर बारीक बीनी से हर चीज़ का जायज़ा लेती थी। मैंने कहा, ज़रूरी नहीं है कि तालीम सिर्फ शादी और अच्छा बर तलाश करने के लिए की जाए। तालीम हमें शऊर देती है, आगही देती है, मुश्किल हालात को फेस कैसे करना है उस सब की सीख देती है। मैं उसे समझाने लगा। वो एकदम से मेरी तरफ देखने लगी, मगर उसके लहजे और देखने के स्टाइल में ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि वो खामोश रही। चाय बनाने के बाद उसने कपों में चाय डाली, एक कप मुझे थमा दिया। मैंने भी खुश दिली से वो थाम लिया, वहीं खड़े खड़े चाय पीने लगा। वो भी किचन की स्लैब से कोहनी टका कर चाय पीने लगी और मुझे अंदर तक उतरती नज़रों से देखने लगी। कहने लगी, तुम्हारा क्या ख्वाब है, तुम पढ़ाई में इस कदर क्यों ख्वार हो रहे हो, अच्छे खासे काबिले सूरत लड़के हो, तुम्हें तो कोई लड़की वैसे ही कबूल कर लेगी, इतना पढ़ कर क्या करोगे। मैं तो उसकी बचकाना सोच पर हैरान था। वो वाकई पढ़ाई की अहमियत नहीं जानती थी। मैंने कहा, तालीम का मकसद सिर्फ अच्छी जॉब नहीं और ना ही शादी होता है। मैं किसी और मकसद के लिए तालीम हासिल कर रहा हूँ, ताकि मुझ में शऊर और आगे पैदा हो। वो एकदम हंसने लगी। कहने लगी, तुम तो बहुत ही बोरिंग इंसान हो, तुम्हारे साथ तो 2 मिनट बात करके बंदा बोर हो जाता है। ओके, कल मिलते हैं, मैं चलती हूँ। ये कहकर उसने किचन से बाहर का रुख इख्तियार किया और अपने कमरे में जाने लगी और मैं उसे नज़रों से ओझल होने तक देखता रहा। वो 15-16 साल की लड़की थी। उसकी सोच को बदलना इतना आसान नहीं था और वैसे भी मुझे ट्यूटर बनने की ज़रूरत ही नहीं थी। मुझे बस अपने काम से काम रखना चाहिए। मैंने खुद को तनबीह की और अपने कमरे में चला गया। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता उसके रवैये का आदी होने लगा, क्योंकि वो ऐसी ही थी, एकदम से रिएक्ट करने वाली, गुस्सा करने वाली, और उसकी नाक पर हर वक्त बल पड़े रहते थे। वो काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न भी थी। उसके मैट्रिक के एग्ज़ाम्स करीब थे, इसलिए फूफो के बार बार झाड़ने से वो किताबों में सर दिए रहती थी, वरना उसका तो दिल चाहता था कि किताबें फाड़ कर फेंक दे या उनकी कश्तियाँ बनाकर पानी में बहा दे। मैं अपने कॉलेज के शुरू दिनों में बहुत ही लगन और मेहनत से पढ़ाई कर रहा था। साथ में मैं एक पार्ट टाइम जॉब भी कर रहा था, क्योंकि मैं फूफो पर और उनकी नकचुरी बेटी पर बोझ नहीं बनना चाहता था।
अपना खर्चा खुद उठाना चाहता था। हालांकि फूफो ने एहतजाज किया था। कहने लगी, तुम्हें यहाँ पर किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं है, तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस रखो। मगर मैंने वही किया जो मेरा ज़मीर और दिल मुझे करने की इजाज़त दे रहा था। फूफो और कश्यप काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न थे और मैं गांव का सीधा सादा सा लड़का। कभी कभी तो मैं हैरान हो जाता था, कश्यप इस उम्र में भी जैसे हर चीज़ के बारे में जानती थी। फूफो ज़्यादातर घर से बाहर रहती थी क्योंकि वो एक ऑफिस में काम करती थी। शाम को घर लौटती थी। कश्यप स्कूल से आने के बाद घर में नहीं टिकती थी, बल्कि इधर उधर निकल जाती थी। उसे कोई रोक टोक नहीं थी फूफो की तरफ से। मैं ना चाहते हुए भी उसके मामूलात पर नज़र रख रहा था और चाहते हुए भी फूफो को ये नहीं कह सका कि कश्यप को इतनी ज़्यादा ढील देना अच्छी बात नहीं है। अक्सर ही घर में उसकी सहेलियां भी आ जाती थीं जो कि उसी की तरह मॉडर्न थी। एक दिन मैं कॉलेज से वापस आया तो मुझे कश्यप के कमरे से हंसने की आवाज़ें आने लगी। कश्यप का और मेरा कमरा तकरीबन साथ साथ ही थे। मुझे तजस्सुस सा हुआ कि न जाने वो इस कदर किसके साथ कह कहे लगाकर हंस रही है। मैं ज़रा सा करीब गया तो वो अपनी सहेली शैला के साथ किसी बात पर हंस रही थी। शैला उसकी वो सहेली थी जो शायद उसकी बेस्ट फ्रेंड थी, इसलिए आए दिन दंदनाती हुई घर में दाखिल हो जाती थी। इंतहा की बेबाक लड़की थी। मेरे साथ भी काफ़ी दफ़ा फ्री होने की कोशिश की थी, मगर मैं तो उसे मुंह भी नहीं लगाता था। मुझे इस तरह की लड़कियां और उनमें छिछोरापन अच्छा नहीं लगता था। लड़कियों में शर्म हया होनी चाहिए, मगर यहाँ पर ना तो शर्म थी और ना ही हया थी। शहला और कश्यप के दरमियान जो बातें हो रही थीं वो सुनकर मेरे तो कान सुर्ख पड़ने लगे। मुझे यकीन हो गया कि कश्यप अब बच्ची नहीं रही, वो बहुत बड़ी हो गई है, उम्र से कुछ ज़्यादा ही। मुझे तो अफसोस हो रहा था फूफो की तरबियत पर। वो अपने काम में इस कदर बिजी रहती थी कि अपनी इकलौती बेटी के मामूलात पर नज़र नहीं रखती थी, ना उसकी सहेलियों पर। वो दोनों किसी फिल्म के रोमांटिक सीन पर बातें कर रही थी। उसे तो ऐसी ऐसी चीज़ों के बारे में इल्म था जिनसे मैं भी अभी तक लाइलम था। मैं तो अपने कमरे में चला गया क्योंकि मैं इस हद तक बेहुदा बातें मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसे तो अपनी पढ़ाई के मुताल्लिक कोई टेंशन ही नहीं थी, हालांकि उसके एग्ज़ाम सर पर थे। एक रात फूफो मेरे कमरे में आई। कहा कि जुल्फ़िकार, अगर तुम्हारे पास वक्त है तो कश्यप को थोड़ी सी मैथ समझा दिया करो। वो मैथ में थोड़ी कमज़ोर है और मैंने सुना है तुम्हारी मैथ बहुत अच्छी है। ये लड़की तो मेरी कोई बात सुनती ही नहीं है। पेपर सर पर है और अब कह रही है मेरी कोई तैयारी नहीं है, मैं तो मैथ में फ़ेल हो जाऊंगी। हालांकि मैंने उसे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं आने दी। अकेडमी भी रखवा के दी थी, मगर 4 दिन जाने के बाद उसने अकेडमी जाना भी छोड़ दिया और कहा कि वहाँ कुछ आवारा लड़के उसे तंग करते हैं। मैंने फूफो की बात सुनकर कहा कि ये भी कोई कहने वाली बात है, मैं उसे मैथ समझा दिया करूँगा, कोई मसला नहीं है। उसी रात कश्यप मेरे कमरे में आ गई। उसने तंग सी कमीज़ और नीचे स्कर्ट पहन रखी थी। मैं तो उसे देखकर फौरन नज़रें झुका गया क्योंकि उसका सरापा मुकम्मल आया था उन कपड़ों में और उसे जैसे कोई परवाह ना थी। मैं नज़रें झुकाकर उसे समझाने लगा और वो काफ़ी अंदर तक उतरती नज़रों से मुझे देख रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो मैथ समझने के बजाय किसी और चीज़ पर गौर कर रही है। मैं बार बार उसे टोकता कि कश्यप ध्यान से पढ़ो। कहने लगी, क्या करूं, मेरा ध्यान भटक जाता है इधर उधर। मैंने कहा, इस उम्र में ध्यान पढ़ाई से नहीं भटकना चाहिए क्योंकि ये उम्र आपके मुस्तकबिल को संवारने की उम्र होती है। इस उम्र में बोया गया बीज मुस्तकबिल में तनावर दरख्त भी बन सकता है और अगर उस बीज को कीड़ा लग जाए तो फिर इंसान का मुस्तकबिल तबाह होकर रह जाता है। मैंने अपने तहीं उसे समझाने की कोशिश की और वो एकदम से हंसने लगी। कहने लगी, यही तो उम्र होती है मौज मस्ती करने की, बाद में तो जिम्मेदारियां और बोझ सर पर सवार हो जाता है। मैं तो अपनी ज़िंदगी फुल मस्ती में जीऊंगी बगैर किसी रोक टोक के। और मैं उसकी सोच सुनकर हैरान हो जाता था। खैर, मैंने उसे समझाने का इरादा तर्क किया क्योंकि उस अड़ियल घोड़ी को नुकेल डालना मेरे बस में नहीं था। मुझे तो हैरत थी कि अगर वो मैथ में कमज़ोर थी तो उसे तवज्जो से पढ़ाई करनी चाहिए थी, मगर
اس کا تو دھیان ہی کہیں اور ہوتا تھا، جو لگتا تھا جیسے میرے کمرے میں تو بس ایک بہانے سے آئی ہے۔ پہلے مجھے سمجھ نہیں آئی، یہ عقدہ بہت جلد میرے اوپر کھلا کہ آخر اس کا مقصد کیا تھا میرے کمرے میں آنے کا، کیونکہ وہ مجھے بہت بری طرح سے پھنسانا چاہتی تھی۔ آج کل وہ مجھ پر ضرورت سے زیادہ مہربان ہو رہی تھی، حالانکہ پہلے تو مجھے منہ تک نہیں لگاتی تھی، اپنے کام سے کام رکھتی تھی۔ اب وہ گھر میں بھی رہنے لگی تھی، اسکول سے آنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں ہی رہتی تھی۔ نہ جانے وہ کمرے میں بیٹھ کے کیا کرتی رہتی تھی، کیونکہ پھپھو گھر پہ نہیں ہوتی تھی، میں گھر پہ ہوتا تھا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی میں لاشعوری طور پر اس پہ نظر رکھتا تھا کہ آخر وہ کرتی کیا ہے۔ ایک دن میں اچانک گھر میں داخل ہوا تو وہ لاؤنج میں اپنا موبائل لے کر بیٹھی تھی۔ اس کے موبائل کی اسکرین میری جانب تھی، اور میں نے جو کچھ اس کے موبائل پہ چلتا ہوا دیکھا، مجھے لگا میں ابھی گر کر بے ہوش ہو جاؤں گا۔ کیا لڑکی تھی وہ آخر؟ میں تو جتنا بھی حیران ہوتا اتنا کم تھا، اور اب تو مجھے اس سے گھن آنے لگی تھی، کیونکہ وہ موبائل پر انتہائی نازیبا ویڈیوز دیکھ رہی تھی اور اپنی عمر سے کچھ زیادہ ہی بڑی ہو گئی تھی۔ میں غصے سے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے باہر سے ہلکی ہلکی کشف کی آوازیں آنے لگیں۔ اب وہ شاید فون کان سے لگا کر کسی سے باتیں کر رہی تھی اور باقاعدہ جھنجھلا بھی رہی تھی۔ مجھے اچانک سے حیرت ہوئی کہ اسے کیا ہو گیا، شاید وہ شیلا سے بات کر رہی ہوگی۔ مگر جیسے ہی میں نے کان لگا کر سنا، مجھے ساری بات سمجھ میں آ گئی کہ وہ کس طرح کی سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ وہ فون پر کسی لڑکے سے بات کر رہی تھی جو یقیناً اس کا بوائے فرینڈ تھا۔ شاید وہ کشف کی بات نہیں مان رہا تھا، کیونکہ کشف کافی زیادہ جھنجھلائی ہوئی تھی۔ کہہ رہی تھی کہ احمد، اگر تم نے مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کی تو میں زہر کھا لوں گی۔ یار میں نہیں آ سکتی، میرے گھر میں اس قدر رات کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے، تم سمجھنے کی کوشش کرو۔ اچھا ناراض تو مت ہو، میں کچھ کرتی ہوں، امی کو کوئی بہانہ کر دوں گی کہ میں اپنی سہیلی کی طرف جانے لگی ہوں، مگر دیکھو اب دوبارہ ایسی حرکت نہ کرنا جیسی اس دن تم نے میرے ساتھ کی تھی۔ اگر امی کو شک ہو گیا تو میرا آگے کالج میں ایڈمیشن نہیں کروائیں گی، مجھے گھر میں بٹھا کے رکھیں گی۔ کشف جس طرح کی باتیں کر رہی تھی، میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ موبائل پر اس طرح کی ویڈیوز دیکھ رہی تھی اور اب اس طرح کی باتیں کر رہی تھی۔ کسی قسم کے کسی شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ یقیناً کوئی لڑکا اسے رات کے وقت بلا رہا تھا۔ ان کی باتیں سن کر میرے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ میں نے ٹھان لی کہ میں خود پھپھو سے ضرور بات کروں گا کہ کشف کو اتنی ڈھیل مت دے ورنہ بہت پچھتائیں گی۔ مگر پھر میں نے سوچا کہ میں خود یہاں پر کچھ دنوں کے لیے مہمان ہوں، میں ایک دوسرے کی ان سے شکایتیں لگاؤں گا تو میرا کیا امپریشن رہ جائے گا، اور ویسے بھی کشف سمجھے گی کہ میں اس کی جاسوسی کرتا ہوں، اس لیے میں نے یہ ارادہ ترک کر دیا۔ مگر اس رات شہلا اسے لینے آئی، کہنے لگی کہ ہم نے مل کر اسٹڈی کرنی ہے، اور پھپھو نے اسے خوشی خوشی اجازت دے دی۔ میں تو سکتے میں رہ گیا کہ پھپھو اس قدر اپنی بیٹی کو کیوں کھلا چھوڑ رہی ہیں۔ اس عمر میں تو جذبات اتنے منہ زور ہوتے ہیں کہ کوئی بھی غلط قدم اٹھایا جا سکتا ہے۔ میں تو سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ کشف کی وجہ سے میری پڑھائی بھی ڈسٹرب ہو گئی تھی، کیونکہ میں لاشعوری طور پر اسے سوچتا رہتا تھا اور حیران ہوتا رہتا تھا۔ میں نے آج تک اس طرح کی لڑکی نہیں دیکھی تھی، گاؤں میں تو بالکل بھی نہیں دیکھی تھی۔ شاید شہر کی لڑکیاں ایسی ہی آزاد خیال ہوتی ہیں۔ خیر، میں نے کشف کا خیال جھٹک کر پڑھائی پر توجہ دی۔ اگلے دن کشف گھر آئی تو اس کا چہرہ بہت ہی زیادہ اترا تھا۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں، جیسے وہ ساری رات روتی رہی ہے۔ میں اسے دیکھ کے حیران رہ گیا کہ اسے کیا ہوا۔ شاید اس لڑکے نے اسے دھوکہ دیا ہوگا، جس کے غم میں یہ صابن کی ٹکیا کی طرح گھل گئی۔ پھپھو نے جب اس سے پوچھا تو کہنے لگی میں ساری رات جاگ کر پڑھائی کرتی رہی ہوں، اس لیے آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں، اب مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونا چاہتی ہوں۔ وہ اپنے کمرے میں ایسی گئی کہ پھر شام کو ہی نکلی، مگر اس کا موڈ خراب ہی رہا، جیسے وہ بہت ہی زیادہ بے چین ہو، اپنی انگلیاں بار بار مروڑتی تھی۔ 2-3 دن تو وہ اسکول بھی نہیں گئی، بس کمرے میں بند رہی۔ پھپھو نے اسے ڈانٹا بھی کہ ایگزامز کے قریب تمہیں کیا ہو گیا ہے، کیا فیل ہونے کا ارادہ ہے؟ اور وہ خالی خالی نظروں سے پھپھو کو دیکھ رہی تھی۔
जैसे वो कुछ कहना चाहती हो मगर कह नहीं पा रही हो। मैं दूर से उसका चेहरा पढ़ सकता था। न जाने फुप्पो माँ होकर उसे क्यों नहीं पढ़ सकती थी। यकीनन उस लड़के ने उसे धोखा ही दिया है, इसीलिए वो टूट गई है। अच्छा हुआ, इस उम्र में धोखा खाएगी तो संभल जाएगी। मगर मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि पानी बहुत सर से ऊपर पहुंच चुका है। एक हफ्ते बाद वो दोबारा से मेरे कमरे में आई, अपनी बुक्स मेरे सामने पर रख दी। कहने लगी मुझे मैथ करवा दो। मैंने कहा बैठ जाओ, करवा देता हूँ। तुम भी अपनी मर्जी की मालिक हो, महीने में एक बार पढ़ोगी तो जहन में क्या बैठेगा तुम्हारे। कहने लगी मेरे साथ बहस मत करो, जो कहा है वो करो। वो काफ़ी ज़्यादा झंझलाहट का शिकार थी। मैंने उससे पूछा क्या बात है, तुम इतनी परेशान क्यों रहती हो। कहने लगी तुम्हारा मसला नहीं है, मैं खुद हैंडल कर लूँगी। मैं उसे मैथ करवाता रहा और वो मेरे चेहरे को तकती और देखती रही। न जाने वो इतना मुझे क्यों देखती थी और किसी गहरी सोच में गुम होने लगती थी। मगर मैंने ज़्यादा तवज्जो नहीं दी कि वो ऐसा क्यों करती है। उसके एग्ज़ाम्स में सिर्फ 1 महीना रह गया था। अब वो रोज़ाना मेरे कमरे में आती थी, रात गए तक पढ़ती रहती थी और अब बहाने बहाने से मेरे करीब आने की कोशिश करती थी। कभी कभी किताब पकड़ाने के चक्कर में मेरा हाथ पकड़ लेती और मैं ज़ोर से झटक देता, क्योंकि मुझे उसकी ओछी हरकतें बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। मुझे लगा था कि एक लड़के से धोखा खाने के बाद अब दूसरे पर ट्राई मार रही है। न जाने किस किस्म की लड़की है। मुझे तो उस पर जी भर के गुस्सा आता था और बेजारी अलग से। मगर फूफो की वजह से मैं इनकार नहीं कर पाता था और उसे पढ़ाने पर मजबूर था। मगर उसकी बेबाकियां तो बढ़ती जा रही थी। मैंने कहा कशफ, अपनी हद में रहा करो, मैं ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ। कहने लगी तो फिर कैसे लड़के हो। लड़के तो हो ना, और लड़के तो फिर ऐसे ही होते हैं। मैंने कहा हर लड़के को एक ही पैमाने पर ना परखा करो, अपने मुस्तकबिल पर फोकस करो, अपनी स्टडीज़ पर ध्यान दो। मैं फिर से उसे नसीहत करने लगता तो वो जैसे बेजार हो जाती, मगर अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही थी। एक रात मैं अपने कमरे में सो रहा था। मुझे किसी की आहट की आवाज़ सुनाई दी। मैं एकदम से उठकर बैठ गया। इधर उधर देखा तो एक साया सा था जो मेरे ऊपर झुका हुआ था। मैं एकदम हड़बड़ा के उठा, लाइट जलाई तो सख्ते में रह गया, क्योंकि सामने कशफ खड़ी थी। मैंने कहा कशफ, क्या बात है, इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रही हो। कहने लगी वही जो एक लड़की एक लड़के के कमरे में करती है। और मैं तो हैरान हो गया, बिल्कुल सख्ते में। मैंने कहा दफ़ा हो जाओ यहाँ से। एक बेशरम लड़की का एक शरीफ लड़के के कमरे में कोई काम नहीं। जाओ अपने बॉयफ्रेंड के साथ बुलछड़े मनाओ। और उसका चेहरा एकदम से सुर्ख पड़ गया। शायद उसे उम्मीद नहीं थी कि मैं उसे यह सब कहूँगा। वह एकदम से खामोश हो गया, जैसे मुझे अपनी बात की संगीनी का एहसास हो गया। मगर उसे प्यार की जुबान समझ में नहीं आती थी। मैं कई दिनों से उसकी हरकतों को नोटिस कर रहा था, बातों ही बातों में उसे समझा रहा था, मगर वो समझने का नाम नहीं ले रही थी। वह ऐसा लड़का नहीं था। ना मेरा करैक्टर इतना खराब था कि एक लड़की की तरफ से पेश कदमी पर मैं उसके वारी सदके हो जाऊं या उस पर लट्टू हो जाऊं। इसलिए मैंने बेपनाह गुस्से का इजहार किया। वो कुछ देर तो खामोशी से मुझे लब भींचे देखती रही। उसने अपनी मुट्ठियां भी जोर से बंद कर ली, जैसे अपने गुस्से और जलाल को दबाने की कोशिश कर रही हो। कहने लगी तुम होते कौन हो मेरे ही घर में मुझे रोकने टोकने वाले। पेंदू, जाहिल कहीं के, मैं तो तुम्हें मुंह भी ना लगाऊं। मैं तो शुरू से तुमसे खार खाती हूँ। न जाने मम्मा को क्या भूत सवार था रिश्तेदारों को घर में रखने का। मैं चाहूं तुम्हें 2 मिनट में घर से निकलवा सकती हूँ। आई समझ। मैंने कहा ये मेरी फूफो का घर है, जब तक वो कहेंगी मैं यहाँ रहूंगा। मैं तुम्हारी इन गीदड़ भपकियों में नहीं आने वाला। मैं भी अपनी मर्दाना आना को दबा ना पाया और दू बतू जवाब दे दिया। मगर मैं नहीं जानता था कि ये दुश्मनी मुझे किस कदर महंगी पड़ने वाली है, क्योंकि कशफ एक ऐसी लड़की थी जो कि इंतहाई शातिर और चालाक थी। इसका अंदाज़ा मुझे बहुत जल्द होने वाला था।
وہ ویسی نہیں تھی جیسی نظر آتی تھی، اور اس سے اوپر کی کوئی بہت ہی بڑی چیز تھی۔ وہ میرے کمرے سے دندناتی ہوئی نکل گئی۔ میں ابھی واپس بیڈ پر لیٹ گیا۔ میں نے سوچا کہ میں کچھ دن یہاں رہ کے واپس چلا جاؤں گا یا ہاسٹل میں رہ لوں گا، ٹیوشنز پڑھا کر ہاسٹل کا خرچہ نکال لوں گا، مگر یہاں تو نہیں رہوں گا۔ یہ سوچتے سوچتے میں سو گیا۔ صبح اٹھا تو ناشتہ کیے بغیر کالج چلا گیا، حالانکہ پھپھو نے مجھے بار بار کہا کہ ناشتہ کر کے جاؤ، مگر میں نے کہا کہ مجھے بھوک نہیں ہے۔ میرا موڈ بہت زیادہ آف تھا۔ کشف شاید کمرے میں ہی بند تھی، میری طرف سے بھاڑ میں جاتی، مگر جب میں کالج سے واپس آیا تو ایک قیامت میری منتظر تھے۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھا تھا کہ پھپھو بھاگتی ہوئی میرے کمرے میں آئی۔ ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ میں انہیں دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ میں نے کہا کیا بات ہے؟ کہنے لگی کشف بے ہوش ہو گئی، اسے ہاسپٹل لے کر جانا ہے۔ میں نے کہا پریشان کیوں ہو رہی ہیں، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، چلیں۔ مجھے لگا شاید رات کو میں نے کچھ زیادہ ہی تلخی دکھاتی تھی، جس کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں چلی گئی ہے اور بے ہوش ہو گئی ہے۔ مجھے اپنے رویے پر افسوس ہونے لگا۔ میں نے سوچا کہ اس کے ہوش میں آتے ہی میں اس سے معافی مانگ لوں گا، مگر جب ہم ہسپتال پہنچے اور ڈاکٹر سے اس کا چیک اپ کروایا تو جو خبر ہمیں سننے کو ملی، ہمارے تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ پھپھو کا چہرہ تو بالکل زرد پڑ گیا اور مجھے بالکل یقین نہیں آ رہا تھا۔ چاہے کشف کسی حد تک بے باک سہی، اس کی سرگرمیاں مشکوک تھیں، مگر پھر بھی مجھے اس قدر بے حیائی کی امید اس سے نہیں تھی۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ کشف حاملہ ہے۔ پھپھو کا وجود تو زلزلوں کی زد میں تھا۔ میں نے انہیں کندھے سے پکڑ کر سہارا دیا جو گرنے ہی والی تھی۔ میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوگی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر الٹا ہمیں مشکوک نظروں سے دیکھنے لگی، کہنے لگی یہ تو آپ اپنی بچی سے پوچھے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ پھپھو کچھ لمحے کے لیے تو بالکل ساکت جامد سی بیٹھی رہی، جیسے انہیں سمجھ نہ آ رہا ہو کہ وہ کیا کریں۔ میں نے پھپھو سے کہا کہ پھپھو حوصلے سے کام لے، کشف کے پاس چلتے ہیں، شاید اسے ہوش آ گیا ہوگا۔ آپ اس سے پوچھ لیں کہ آخر یہ سب کچھ کیسے ہوا ہے۔ میں اپنی طرف سے پھپھو کو تسلی دے رہا تھا، اور انہیں لے کر جیسے ہی کشف کے کمرے میں داخل ہوا تو وہ ہوش میں آ چکی تھی، خالی خالی نظروں سے چھت کو گھوش رہی تھی۔ اب مجھے سمجھ آ رہی تھی کہ پچھلے کچھ عرصے سے اس کی حالت ایسی کیوں ہے۔ مجھے تو لگا تھا کہ ڈپریشن کی مریضہ بن چکی ہے، ہر وقت کسی گہری سوچ میں گم رہتی تھی، خلا میں گھورتی رہتی تھی، اور اس کی طبیعت دن بدن گرتی جا رہی تھی۔ چڑچڑاپن بھی مزاج کا حصہ بن گیا تھا، شاید وہ مجھ سے بھی لڑنے جھگڑنے پر تلی بیٹھی تھی۔ پھپھو کشف کو دیکھ کر جیسے جلال میں آ گئی۔ وہ بیڈ پہ لیٹی تھی، پھپھو جلدی سے اس کے پاس گئی اور اسے بالوں سے پکڑ کے جھنجھوڑ ڈالا، کہنے لگی یہ صلہ دیا ہے تم نے مجھے آزادی کا، میں نے تمہیں زندگی کی ہر چیز مہیا کی، اور تم نے کتنا غلط استعمال کیا ہر چیز کا۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ کس کے ساتھ تم نے منہ کالا کیا ہے؟ تم نے تو مجھے جیتے جی مار دیا۔ میں سینے پر ہاتھ باندھے سر جھکائے کھڑا تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جہاں رکا ہوں وہاں رکا رہوں یا کمرے سے باہر چلا جاؤں۔ اس سے پہلے کہ میں کمرے سے باہر جاتا، کشف پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی، کہنے لگی کہ امی مجھے تو خود بھی نہیں پتا تھا کہ ہم نے گھر میں ایک سانپ پال رکھا ہے جس نے ہمیں ہی ڈس لیا۔ اور پھپھو حیرت سے اسے دیکھنے لگی، کہنے لگی کیا مطلب ہے تمہارا؟ اور میں ایک لمحے کے لیے جیسے ساکت ہو گیا، کیونکہ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ بات کس طرف جا رہی ہے اور معاملہ کس قدر سنگین ہونے والا ہے۔ ایک دم سے اس نے انگلی کا اشارہ میری طرف کیا، کہنے لگی یہ سارا کیا درا آپ کے اس بھتیجے کا ہے، کیونکہ مجھے ان باتوں کے بارے میں پتہ نہیں تھا، نہ جانے اس نے میرے ساتھ کیا کیا ہے۔ ہر رات یہ میرے کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں چلا جاتا تھا، اور میری طبیعت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آج تک میں نے آپ کی آزادی کا غلط استعمال کیا ہے کیا؟ اور پھپھو تو جیسے سکتے میں آ گئی، اور میرا تو جیسے اگلا سانس ہی کہیں گم ہو گیا۔ میری شرافت کا بیڑا غرق ہو گیا تھا، میری ہمدردی خاک میں مل چکی تھی۔
وہ اس قدر گھٹیا لڑکی ہوگی میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اپنے گناہ کا الزام مجھے دے رہی تھی، میرے سر ڈال رہی تھی۔ ایک دم سے پھپھو جیسے ہوش میں آ گئی، میری جانب بڑھنے لگی اور میں آہستہ آہستہ قدم پیچھے کی طرف سرکانے لگا، کیونکہ میرے آگے کنواں اور پیچھے کھائی والی صورتحال بن گئی تھی، اور کشف مجھے کینہ توز نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ پھپھو مجھ پر جھپٹتی، میں نے ایک دم سے